what is remaining of your biggest and most popular province, largest province by land area. In the next 5 years, Balochistan will also be freed. खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी ISI ने एक बार फिर से भारत की मकरू चाल को नाकाम बना दिया है। बलोचिस्तान से एक और कलभूषण पकड़ा गया। इराक के इन एजेंट्स को कौन से खुफिया मिशन पर पाकिस्तान भेजा गया और कैसे पाक फौज के सपूतों ने इस गिरोह को दाखिल होते ही दबोच लिया, आज हम आपको इसी हवाले से अहम मालूमात फराहम करने जा रहे हैं। साथ में आपको यह भी बताएंगे कि बलोचिस्तान में भारत की दिलचस्पी आखिर किस तूफान बिलाखेज की पेशगोई कर रही है। लिहाजा आपसे इल्तमास है कि हकायक पर मबनी इस कीमती और मालूमाती वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, ताकि आपको भारत के शरपसंद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के करतूतों का बखूबी इल्म हो सके। तो आइए चलकर बलोचिस्तान की सरजमीन पर भारतीय हुकाम की जानिब से चली जाने वाली खूनी चालों से पर्दा उठाने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन गिरामी, ये बात पूरी दुनिया जान चुकी है कि भारत की सरहदें पाकिस्तान के सूबे बलोचिस्तान से नहीं मिलती, लेकिन भारत वहां मुदाखलत के लिए पाकिस्तान के मगरबी पड़ोसियों के सरहदी इलाके और समुद्री रास्ते को इस्तेमाल करता है। भारत जिस तरह खुल्लम खुला बलोचिस्तान के मामले पर तबसरे कर रहा है, ये एक आजाद मुल्क के मामलात में मुदाखलत है। पाकिस्तान की किसी भी हुकूमत ने भारत को यह याद नहीं दिलाया कि भारत ने मशरकी पाकिस्तान की बैनुल अक़वामी सरहद पार करके एक बैनुल अक़वामी जुर्म का इर्तिकाब किया था। अब भारत दूसरा जुर्म करने जा रहा है। इसने बलोचिस्तान को भी बांग्लादेश समझ लिया है और मुसलसल मुदाखलत कर रहा है। कलभूषण यादव, जिसे 3 मार्च 2016 को पाकिस्तान के सपूतों ने सबूतों के साथ गिरफ्तार किया था, इसकी गिरफ्तारी भारतीय हुक्काम के लिए परेशानी का सबब बनी हुई है। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की ढिठाई देखें कि अपनी 15 अगस्त 2016 की तकरीर में कहता है कि वो बलोचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान और पाकिस्तानी कश्मीर के लोगों का शुक्रगुजार है कि उन्होंने पाकिस्तान के जुल्म सितम पर मोदी की तनकीद का खैर मकदम किया है, जबकि हकीकत यह है कि बलोचिस्तान में इस पर एहतजाज किया गया था। कलभूषण की गिरफ्तारी के बाद भारत की बलोचिस्तान के बारे में ढिठाई बढ़ गई और कलभूषण की रिहाई के लिए पाकिस्तान पर दबाव बढ़ा दिया गया, जबकि पाकिस्तानी हुकूमत को अमरीकी हुक्काम ने भी प्रेशराइज किया कि वो भारतीय जासूस को रिहा कर दें, मगर पाकिस्तान ने इस पर आलमी अदालत से रुजू करके भारत समेत दीगर तागूती ताकतों के मुंह बंद कर दिए। दोस्तों, भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी बलोचिस्तान में दहशतगर्दों की असले से मदद करने के साथ साथ अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक की काउंसिल को गुमराह कर रहा है और सारी दुनिया के सामने ये ढोंग रचाने की कोशिशें की जा रही हैं कि पाकिस्तान बलोचिस्तान की आवाम को इनके जायज हकूक फराहम नहीं कर रहा। इस प्रोपेगेंडे की मदद से भारत मकबूजा कश्मीर में किए जाने वाले जुल्म तशद्दुद पर पर्दा डालने में भी किसी हद तक कामयाब रहा है। आपको शायद ये मालूम न हो कि भारत के सरकारी नशरियाती इदारे ऑल इंडिया रेडियो ने एक बलोची मल्टीमीडिया वेबसाइट और एक मोबाइल ऐप लॉन्च कर रखी है ताकि बलोचिस्तान में आग को मजीद भड़काया जा सके, जबकि भारत पाकिस्तान में खुली दहशतगर्दी के वास्ते अपने जासूस एजेंट्स और कारिंदे भेजकर बलोचिस्तान की आवाम को गुमराह करने की कोशिशों में मसरूफ है, ताकि बागी बलोचों को साथ मिलाकर पाकिस्तान के मसाइल में इजाफा किया जा सके। भारत कलभूषण यादव जैसे जासूसों पर एतमाद करता है और इन भारतीय जासूसों के लिए पाक फौज हम वक्त अलर्ट रहती है। कुछ रोज भी एक ऐसी कार्रवाई बलोचिस्तान में की गई जिसके मुताबिक पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI ने भारत से पाकिस्तान दाखिल होने वाले दहशतगर्दों का गिरोह गिरफ्तार कर लिया, जिसका मकसद बलोचिस्तान में बदअमनी और दहशतगर्दी फैलाना था। मगर पाक फौज की बर वक्त कार्रवाई की वजह से बलोचिस्तान की आवाम एक बार फिर से बड़ी तबाही से बच निकली। माहिरीन इस कार्रवाई से मुतल्लिक ये भी कह रहे हैं कि पाकिस्तानी एजेंसी ने एक और कलभूषण गिरफ्तार कर लिया है, जिसे मोदी ने दहशतगर्दी के लिए पाकिस्तान भेजा था। दोस्तों, ये बात 100% दुरुस्त है कि भारत की नजरें क़याम पाकिस्तान से बलोचिस्तान पर हैं, लेकिन अमेरिका के साथ स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप ने भारत के इस मकसद को मजीद हवा दी है। नवंबर 2020 की बात है जब खित्ते में एक ऐसी डेवलपमेंट नजरों से ओझल रही जिसका ताल्लुक पाकिस्तान की सलामती से था। यह डेवलपमेंट अमेरिका और भारत के दरमियान दिफाई मुआहदे की सूरत में अमेरिकी सदारती इलेक्शन से कुछ रोज कबल पुरअसरार तरीके से हुई, जिस पर दस्तखत के लिए अमेरिकी वजीर खारजा माइक पोम्पियो और वजीर दिफा माइक एस्पर अचानक भारत गए और बेसिक एक्सचेंज एंड कोऑपरेशन एग्रीमेंट नामी मुआहदे पर दोनों ममालिक के वज़राए खारजा और वज़राए दिफा ने दस्तखत किए।
معاہدے کے تحت امریکہ بھارت کو جیو اسپیشل انٹیلیجنس یعنی سیٹلائٹ کے ذریعے حاصل کی جانے والی خفیہ جغرافیائی معلومات فراہم کرے گا۔ اس طرح ان حساس سیٹلائٹ معلومات کے بعد بھارت کے پاس پاکستان کے تمام حساس مقامات کی معلومات آ جائیں گی، جس سے ہمارے بیلسٹک میزائل سمیت تمام خفیہ تنصیبات کا پتہ چلایا جا سکے گا۔ بھارت کو فراہم کیے گئے امریکی سیٹلائٹ ڈیٹا کی معلومات سے بھارت کو خودکار میزائل اور مسلح ڈرون کو درست مقامات پر نشانہ لگانے میں مدد ملے گی، جس کے ذریعے بھارت پاکستان کی میزائل تنصیبات کو آسانی سے نشانہ بنا سکتا ہے۔ یہ امریکی انتظامیہ کی ان کوششوں کا حصہ ہے جن کے ذریعے امریکہ اپنے اتحادیوں کو چین کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار کر رہا ہے۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ امریکہ بھارت کو خطے کا چودھری دیکھنا چاہتا ہے۔ امریکہ کی خواہش ہے کہ بھارت اور چین کے درمیان جنگی صورتحال پیدا کی جائے تاکہ چین کو جنگ میں الجھا کر کمزور کیا جا سکے۔ یہ پہلی بار نہیں ہوا، بلکہ بھارت اس سے قبل بھی امریکہ کے ساتھ ایک ایسا معاہدہ کر چکا ہے جس کی روح سے دونوں ممالک ایک دوسرے کے دفاعی اڈوں کو استعمال کر سکیں۔ امریکہ بھارت حساس نوعیت کے دفاعی معاہدے پر چین شدید تشویش کا اظہار کر رہا ہے، مگر اس معاملے پر حکومت پاکستان کی خاموشی معنی خیز ہے اور حکومت نے اس معاہدے پر امریکہ سے احتجاج کرنا بھی گوارا نہیں کیا۔ ناظرین گرامی، دوسری جانب چین کو بھی امریکہ بھارت معاہدے پر شدید تحفظات ہیں، جو ایسے وقت میں کیا گیا جب چین اور بھارت کے تعلقات انتہائی کشیدہ ہیں اور ہمالیہ کے مقام پر دونوں ممالک کے مابین شدید تناؤ کی صورتحال ہے۔ یقینی طور پر یہ معاہدہ پاکستان اور چین کے لیے نقصان دہ اور بھارت کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ معاہدے کے تحت بھارت کو امریکی فوجی ہارڈ ویئر، ٹیکنالوجیز اور معلومات کی فراہمی، علاقائی استحکام، بالخصوص پاکستان کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ پاکستان نے جس طرح دہشت گردی کے خلاف جنگ میں امریکہ کا ساتھ دیا، 9/11 کے بعد پاکستان نے امریکہ کو دہشت گردوں سے محفوظ رکھنے کے لیے جو قربانیاں دی، اور جس طرح پاکستان نے افغانستان سے امریکی فوج کا انخلا ممکن بنایا، اس کی سیاہی ابھی خشک بھی نہیں ہوئی تھی کہ امریکہ نے ایک حساس نوعیت کا معاہدہ بھارت سے کر کے ایک بار پھر ثابت کر دیا کہ وہ پاکستان کا خیر خواہ نہیں ہے۔ چین کے مفادات پاکستان میں سی پیک راہداری کے ساتھ ہیں۔ سی پیک کا بڑا حصہ بلوچستان میں ہے اور بھارت کو امریکہ کی جانب سے اجازت مل گئی ہے کہ وہ چین کو نقصان پہنچانے کے نام پر پاکستان میں دہشت گردی کا بازار گرم کرے، کیونکہ بھارت اور امریکہ میں یہ معاہدہ ہوا ہے کہ بھارت خطے میں چین کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کو کم کرے گا۔ یہی وجہ ہے کہ بلوچستان میں دہشت گردی کے تازہ واقعات میں اضافہ ہو گیا ہے۔ اسی پس منظر میں امریکی ذرائع ابلاغ کو اب بلوچستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی بھی نظر آنے لگی ہے، اور دہشت گردی کے تازہ ترین واقعات میں افغانستان میں بھارت کی زیر سرپرستی کام کرنے والی تنظیم TTP بھی شامل ہو گئی ہے۔ اس لیے پاکستانی سپاہیوں کی شہادت میں اضافہ ہو گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کی موجودہ حکومت اس معاملے کو کیسے ہینڈل کرے گی۔ کیا اس ڈیولپمنٹ پر کوئی ایکشن لیا جائے گا، اور کیا عالمی سطح پر بھارت اور امریکہ کے گٹھ جوڑ کے خلاف احتجاج کیا جائے گا؟ یہ تو ظاہر ہے آنے والا وقت ہی بتا سکتا ہے، لیکن آپ دوستوں کی رائے اس حوالے سے کیا کہتی ہے، کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔